अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। आज हमारे स्कूल्स के अंदर दीनियात की पेरेंट्स मीटिंग्स और दीनियात के प्राइज़ डिस्ट्रीब्यूशंस का प्रोग्राम एक जलसा रखा गया है। अभी हमारे यहाँ पे 25वां स्कूल का सालगिरह भी हुआ, उसके बाद में एक एक्सपो भी हुआ है, मौलाना आज़ाद और अबू कलाम आज़ाद, अल्लामा इकबाल, और उसके बाद साइंस और दीनियात का एक्सपो भी हुआ है। अभी उसके बाद में हमारे यहाँ दीनियात एक अहम मुद्दे पर चलता है। दीनियात के सेपरेट इम्तिहानात दिए जाते हैं, बच्चों को बाकायदा उसका एक सब्जेक्ट दिया गया है, उसके लिए एक हज़रत को भी रखा गया है। सारा दिन एक पीरियड उनको मिल जाता है, फिफ्थ बी, सिक्स, सेवन्थ, सब सेक्शंस के लिए एक पीरियड मिलता है। उसके अंदर हम लोग दीनियात में ये कोशिश करते हैं कि हर चीज़ का इल्म हो, बच्चों को एजुकेशन के लिए दुनिया के साथ साथ दीन का इल्म हो, कि बैठना, खाना, पीना, रहन सहन, बड़ों की छोटों की इज़्ज़त करना, हर चीज़ सिखाया जाता है। हर सुन्नतों के ऊपर जहन देते हैं कि रोज़ाना ज़िंदगी इनकी कैसे रहे। इसका प्रोग्राम आज रखे हैं कि इसके ऊपर जो साल ख़त्म होने पर दीनियात के चंद इनामात पेश करते हैं। जो बच्चे नमाज़ां बाकायदा मुकम्मल तौर पर पढ़ते हैं, जो बच्चे बाकायदा अच्छी से अच्छा दीनियात हासिल कर रहे हैं, उनके लिए एक छोटा जलसा मुक़द्दस किया है। दीनियात तो हमारे यहाँ शुरू से चल रहा है, तकरीबन एक 8 साल से चल रहा है, मगर इस बार बड़े ऊंचा पैमाने में इसे एक वेल प्लान स्ट्रक्चर के साथ कर रहे हुए हैं। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में और अच्छा वेल प्लान करेंगे और हम लोग चाहते हैं कि ये और एक्सटेंड हो इसकी। आप इस वीडियो के ज़रिए से आप बच्चों को और पेरेंट्स को क्या मैसेज देना चाहते हैं? मैं ये बताता हूँ कि ये बच्चे जो यहाँ पे सीखते हैं उस पर अमल में लाएं, जो यहाँ सीखे क्लास और स्कूल के हद तक ना रहें। और माँ बाप को ये चाहता हूँ कि वो देखे कि वो बच्चे जो है दीनियात का माहौल घर में भी रहे, नमाज रोज़ा हर चीज़ इनके यहाँ आए, सच बोलना, सच का सामना करना, हर चीज़ पर एक आमदा रहे, कि एक सीरियस रखे कि ऐसा बात करें कि अल्लाह हमें देख रहा है, अल्लाह का डर खौफ उनके दिलों में आए। और ये मुकम्मल जो हमें यहाँ स्कूल में करते हैं, जो स्कूल में दीनियात सिखाते हैं, उसका चर्चा करें पेरेंट्स, और पेरेंट्स उसके लिए भी मेहनत करें और उसे हाँ में हाँ मिलाएं जो भी हदीस वहाँ पे पढ़ते हैं। मैं ज़काउल्लाह शरीफ हूँ, फ्लोरिडा ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस का सेक्रेटरी हूँ, और आने वाले सालों में मेरा ये प्लान है कि दीनियात के लिए एक हिफ्ज़ का कोर्स खोलूँ इधर यहाँ स्कूल में। बच्चा पढ़ते हुए ही स्कूल में रेगुलर इंग्लिश की तालीम होते हुए भी हिफ्ज़ भी हो जाए, आलिम भी हो जाए, मुफ्ती भी हो जाए। इस तरह से कई बच्चे पूछते हैं कि हम लोग इंग्लिश के साथ साथ अरबी भी सीखें, इंग्लिश और अंग्रेज़ी कन्नड़ा के साथ साथ अरबी में हिफ्ज़ भी करें, कुरान भी हिफ्ज़ करें। तो इसलिए मैं देखा कई बच्चे पूछ के मदरसे को जाते हैं, कभी स्कूल में आते हैं, ना वो मदरसे में मुकम्मल होते हैं ना स्कूल में। इसलिए मैं स्कूल के तालीम के साथ साथ ही उनको ये भी एक फ़ैज़ अता करना चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा नाम इरफ़ान हुसैन शाही है। मैं फ़्लोरिडा इंग्लिश स्कूल में पढ़ाता हूँ, दीनियात का उस्ताद हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ दीनियात का एक जलसा रखा गया, जिसमें अक़ाइद, इसी तरह सुनन व आदाब और इसी तरह हदीस ट्रांसलेशन के साथ यहाँ जलसे में तलबा अपना इल्मी मुज़ाहरा पेश किए। इस जलसे का मकसद ये है कि यहाँ जो दीनी तालीम दी जा रही है, उसी तरह की दीनी तालीम या उससे और बढ़कर जो मुस्लिम स्कूल हैं वहाँ दीनियात का इस तरह प्रोग्राम आम करें, इस तरह बच्चों में दीनियात को भी फ़रोग़ दें, इस तरह दीनियात को भी उन बच्चों की ज़िंदगियों में, ताकि वो सीख कर उस पर अमल कर सकें, इस तरह का निज़ाम बनाएं। और हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह 2 मायानाज़ उस्ताद हज़रत मौलाना तौफ़ीक़ साहब इम्तिहान लेने के लिए आए थे। इसी तरह मौलाना ताहिर साहब बनशंगरी से 2 उस्ताद इम्तिहान लेने के लिए आए थे। उनके नताइज आए, नताइज आने के बाद फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड प्राइज़ रखकर इस तरह प्राइज़ के नाम से, इनामात के नाम से बच्चों में एक जज्बात लाकर, एक उसकी अहमियत लाकर, दीनियात का एक उसे ख़ास उन्वान बनाकर यहाँ जलसा रखा गया। यहाँ देख सकते हैं प्रोग्राम चल रहा है। इस जलसे में हमने
ایک مولانا حضرت مولانا عبدالغفار صاحب دامت برکاتہم جو ناظم تعلیمات ہیں مدینۃ العلوم کے، ان کو مدعو کیا گیا۔ الحمدللہ وہ یہاں پہنچ کر طلباء میں نصیحتیں کر رہے ہیں کہ بچوں میں دین کس طرح ضروری ہے، اس لیے کہ حالات بگڑتے جا رہے ہیں۔ ہم دیکھ رہے ہیں ارتداد کا ماحول گرم ہے، بچوں میں عقائد کی بہت ضرورت ہے، وہی عقائد کی کمی بڑی محسوس کی جاتی ہے۔ ہم نے یہاں فلوریڈا انگلش اسکول میں عقائد کا ایک سلسلہ شروع کیا ہے۔ اس کتاب کا نام انوار المکاتب، جو بچوں کو پڑھائی جاتی ہے کتاب، اس کا نام انوار المکاتب ہے، جس کے 2 حصے ہیں، ایک قرآنی قواعد اور ایک دوسرا اسلامی عقائد مع قرآنی دلائل۔ بچوں کو عقائد کے ساتھ ساتھ ان کے دلائل بھی سکھائے جاتے ہیں۔ مطلب مثلاً ہم کہتے ہیں کہ اللہ ایک ہے تو اس کی دلیل بھی دی جاتی ہے کہ قل هو اللہ احد، اے نبی کہہ دو کہ اللہ ایک ہے۔ ہم کہتے ہیں اللہ کے نہ بیوی نہ بچے نہ کوئی رشتہ دار ہیں، تو اس کی بھی دلیل بچوں کی سکھائی جاتی ہے، لم یلد ولم یولد، نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ ہی اس کے کوئی ماں باپ ہیں۔ کیا اسی طرح کیا اللہ ہم جیسے دکھتے ہیں؟ ہم بچوں کو سکھاتے ہیں کہ اللہ ہماری طرح نہیں ہے، اللہ کو نہ ہاتھ ہیں نہ پیر ہیں، نہ اللہ کھاتا ہے نہ پیتا ہے نہ سوتا ہے، اللہ دیکھتا سنتا بولتا ہے۔ اس کی دلیل کے ساتھ سکھاتے ہیں وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، یعنی اس کا ہمسر کوئی نہیں۔ اس طرح ہم یہاں دینیات کی تعلیم دیتے ہیں، اسے فروغ دینے کے لیے اس مقصد سے یہاں جلسہ رکھا گیا۔ الحمدللہ اللہ جناب پرنسپل ذکاء اللہ شریف سر کو اللہ بہترین بدلہ دیں۔ وہ دنیا کے ساتھ ساتھ دینی فکر بھی رکھتے ہیں، اور وہ سار ابھارتے بھی ہیں، مجھے بھی ابھارتے ہیں، بچوں کو بھی ابھارتے ہیں کہ ہمیں دنیا کے ساتھ ساتھ اپنے دین کی بھی فکر کرنا ہے، آخرت کی بھی فکر کرنا ہے۔ اللہ ہم سب کو دنیا و آخرت کی ترقیات سے مالا مال فرمائے، ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین۔ جزاک اللہ خیر و احسن الجزاء۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ آج ہمارا پاڈرائن پورا کی فلوریڈا اسکول جو الحاظ ذکاء اللہ شریف صاحب کی زیر نگرانی چل رہی ہے، اس میں دینیات کے پروگرام کے تعلق سے آنا ہوا۔ الحمدللہ یہاں مفتی عرفان صاحب دامت برکاتہم کی زیر سرپرستی دینیات کا نظام چل رہا ہے، جو قابل دید بھی ہے اور قابل داد بھی ہے۔ یہاں بچوں کو اسکول کی تعلیم کے ساتھ دینیات میں بہترین انداز سے تربیت بھی کرائی جاتی ہے اور سکھایا بھی جاتا ہے، اور ہمارے الحاظ ذکاء اللہ شریف صاحب کے عزائم بھی بہت اونچے ہیں۔ الحمدللہ اگلے سال سے اور اساتذہ کو رکھ کر یہاں بچوں کو حفظ قرآن کی تعلیم بھی دینے کا ارادہ ہے، تاکہ ہمارے بچے آج کے اس ماحول میں جہاں اسکول کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارے بچے اسکول کی اعلیٰ تعلیم کے ساتھ دین کی تعلیم میں بھی آگے بڑھتے رہیں، ان کے پاس قرآن کا بھی علم ہو، حدیث کا بھی علم ہو، عقائد کا بھی علم ہو، سیرت کا بھی علم ہو۔ اس لیے کہ آج ہمارے بہت سارے مسلمان بچے جو بڑے بڑی ڈگری میں پہنچ کر بھی اس تعلیم سے ناواقف ہونے کی وجہ سے غیروں کے لیے ایک ہنسی مذاق کا ذریعہ بن رہے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے ذکاء اللہ شریف صاحب نے اس کو محسوس کرتے ہوئے یہاں اس نظام کو شروع کیا ہے۔ بچوں نے ماشاءاللہ پروگرام بڑے اچھے انداز میں پیش کیا، ہر چیز کی سنتوں کو بھی سنایا، ماشاءاللہ ہر عمل کی سنتوں کو بھی سنایا، عقائد بھی سنائے، اور بڑے اچھے انداز سے ماشاءاللہ مفتی عرفان صاحب خدمت بھی کر رہے ہیں۔ تو اس لیے آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ہماری یہ اسکول جو فلوریڈا اسکول پاڈرائن پورا میں ہے، اس میں اپنے بچوں کو داخلہ کرانے کے بارے میں غور کریں، اس لیے کہ یہاں انگریزی اور اسکول کی اعلیٰ تعلیم کے ساتھ دینیات کی تعلیم بھی دی جا رہی ہے، جو ہمارے بچوں کے لیے دین اور دنیا ایک ساتھ لے کر جانے کے لیے بڑی اچھی راہ ہے اور بڑی اچھا راستہ بھی ہے۔ جیسے ہمارے بڑوں کا ایک خواب تھا کہ ہمارے بچے اسکولوں میں تعلیم حاصل کریں تو ایسے کہ ان کے ایک ہاتھ میں کمپیوٹر ایک ہاتھ میں قرآن ہو، دونوں کو ساتھ لے کر چلیں، جہاں دین میں آگے بڑھیں تو دنیا میں بھی وہ بہت اعلیٰ منصبوں پر عہدوں پر جا کر دین کی خدمت کرنے والے بنے۔